तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने मरकजी वज़ीर तालीम को फौरी तौर पर वजारत से बरतरफ करने का मुतालबा किया है। नीट के इम्तहानात में मुबैना धांधली और पेपर लीक मामले पर तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और मरकजी वज़ीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान को आड़े हाथों लिया और ये इल्ज़ाम लगाया कि बीजेपी की इक़्तिदार वाली रियासतों में तलबा के मुस्तक़बिल के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। रेवंत रेड्डी ने अपने हल्क़े इंतखाब कोडंगल में एक एहतजाजी मुज़ाहरे से खिताब करते हुए मुतालबा किया कि मरकजी वज़ीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान को फ़ौरन वज़ारत से बरतरफ किया जाए। उनका कहना था कि मुल्क के लाखों नौजवानों और तलबा के मुस्तक़बिल को दाव पर लगाया गया है और नीट के सवालिया पर्चे करोड़ों रुपये में फ़रोख्त हुए हैं। रेवंत रेड्डी ने तंज़ करते हुए कहा कि बीजेपी की इक़्तिदार वाली रियासतों में पर्चे इस तरह बेचे गए जैसे कोई आम चीज़ फ़रोख्त की जा रही हो। उन्होंने मरकजी वज़ीर तालीम पर निशाना साधते हुए कहा कि धर्मेंद्र प्रधान ने लाखों तलबा की जिंदगियों के साथ खेला है। अगर उन्हें बरतरफ नहीं किया गया तो वज़ीर आज़म मोदी को खुद इस्तीफा देना पड़ेगा। आज मैं एक बात साफ साफ कहना चाहता हूं, नरेंद्र मोदी जी, धर्मेंद्र प्रधान जी, हम पहली बार लाठी चार्ज नहीं देख रहे, गोली बारूद नहीं देख रहे। हम लोग कांग्रेस पार्टी 100 साल से गरीब जनता के लिए, इस देश युवता के लिए हम लड़ाई लड़ रहे। अंग्रेजों से हम लड़ाई किए, अंग्रेजों को हराए। आप कितना है? भारतीय जनता पार्टी का मतलब ब्रिटिश जनता पार्टी। सबको आप तो गाडसे का वारिस है, हम लोग गांधी जी का वारिस है। आज ये लड़ाई कांग्रेस बीजेपी का नहीं है, आज ये लड़ाई गांधी वारिस गाडसे वारिसों का लड़ाई है। देखेंगे आने वाले चुनाव में कौन जीतेगा कौन हारेगा। इसीलिए आज मैं साफ साफ बात कहना चाहता हूं, नरेंद्र धर्मेंद्र दोनों मिलके ये देश को लूटने के लिए कोशिश करे। हर किस हम कामयाबी नहीं होने देंगे। राहुल जी, प्रियंका जी, खड़गे जी के नेतृत्व में सड़क से लेकर संसद तक हम लोग लड़ाई जारी रखेंगे। हम लोग लड़ाई करेंगे, आपको इस जंग में आपको हरा देंगे। मोदी जी, ये बच्चों के जीवन से, इस देश से आप खेल ले रहे। आप लोग झूठ बोलने से ये देश खामोश नहीं बैठने वाले। इसीलिए आज इस देश में सब जवान खड़ा होकर मोदी जी के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार हो गए। हमारा मदद ये युवता को है। कांग्रेस पार्टी ये नौजवानों के साथ मोदी के खिलाफ लड़ने वाले हैं आने वाले दिनों में। इसीलिए मोदी जी, भारत प्रधानमंत्री जी, तुरंत धर्मेंद्र जी को बरतरफ कर दो आपके मंत्रिवर्ग से, नहीं है तो आप इस्तीफा देना पड़ता। क्योंकि आपके नेतृत्व में धर्मेंद्र प्रधान जी काम कर रहा है, आपके इशारे से वो इस्तीफा दे देंगे। नहीं है तो उनको बरतरफ कर दो, नहीं तो सड़क से लेकर संसद तक ये लड़ाई जारी रहेंगे। तेलंगाना से ये जंग शुरू हो जाएंगे। इसीलिए आज कोडंगल से अंबेडकर के सामने आज हम प्रतिज्ञा ले रहे, आपको आने वाले दिनों में कुर्सी से हटाएंगे, राहुल जी को प्रधानमंत्री कुर्सी में बिठाएंगे। आप लोग सब तैयार है? आप लोग तैयार है? तैयार है? तैयार है? तैयार है? जो तैयार है हाथ उठाओ। जय कांग्रेस, जय जय कांग्रेस, जय। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने नई दिल्ली में कांग्रेस कायदीन राहुल गांधी और प्रियंका गांधी की गिरफ्तारी के खिलाफ सख्त रद्दअमल का इजहार करते हुए कोडंगल में अपनी रिहाइशगाह से डॉक्टर बी आर अम्बेडकर के मुजस्सिमे तक एहतजाजी रैली निकाली। वज़ीर आला तेलंगाना रेवंत रेड्डी विकाराबाद के 2 रोज़ा दौरे पर हैं और वो अपने आबाई मुकाम कोडंगल का भी दौरा कर रहे हैं। चीफ मिनिस्टर ने कोडंगल में आज अपनी रिहाइशगाह से डॉक्टर बी आर अम्बेडकर के मुजस्सिमे तक 1 किलोमीटर तवील पैदल एहतजाजी रैली निकाली और नई दिल्ली में सीनियर कांग्रेस कायदीन राहुल गांधी और प्रियंका गांधी की गिरफ्तारी के खिलाफ एहतजाज दर्ज करवाया।
एहतजाजी रैली में कांग्रेस पार्टी के कारकुनान और अवाम ने बड़ी तादाद में शिरकत की। वज़ीर आला ने अपने बयान में कहा कि चाहे वो दिन के 18 घंटे काम करें, फिर भी उनके लिए वक्त नाकाफ़ी होता है और जब वो इंतज़ामी उमूर में मसरूफ़ होते हैं तो उनके खिलाफ साजिशें रची जाती है। आपको बता दें कि कोडंगल हल्के में वोटर लिस्ट की ख़ुसूसी नज़रसानी यानी SIR का अमल जारी है। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने ज़ाती तौर पर SIR अमल में हिस्सा लिया, अपना फॉर्म भी पुर किया और कोडंगल में SIR की कार्रवाइयों पर खदशात ज़ाहिर किए। चीफ मिनिस्टर का दावा है कि कांग्रेस पार्टी के वोटर्स को दानिस्ता तौर पर वोटर लिस्ट से खारिज करने की सोची समझी साजिश जारी है। आदादशुमार के मुताबिक अब तक इस अमल के तहत 78% इंदराजात मुकम्मल हो चुके हैं, जबकि 22% राय दहिंदे इंदराज से महरूम हैं। हुक्मरान जमात कांग्रेस का मानना है कि SIR के अमल पर गहरी नज़र रखने की ज़रूरत है। अगर ऐसा नहीं किया गया तो वोटर्स के नाम निकालने का सिलसिला जारी रहेगा। नई दिल्ली में वज़ीर आज़म की रिहाइशगाह के बाहर एहतजाज पर तेलंगाना बीजेपी कायदीन ने राहुल गांधी के खिलाफ एहतजाज दर्ज करवाया। नई दिल्ली के हाई सिक्योरिटी जोन में कांग्रेस रहनुमाओं के एहतजाज और हंगामा आराई के बाद तेलंगाना में बीजेपी के कायदीन और कारकुनान में शदीद नाराजगी पाई जा रही है। बीजेपी के कायदीन और कारकुनान ने कांग्रेस के साबिक सदर व लोकसभा में अपोजिशन लीडर राहुल गांधी के खिलाफ जबरदस्त एहतजाजी मुजाहरा किया। आपको बता दें कि नई दिल्ली में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की सरकारी रिहाइशगाह के बाहर राहुल गांधी और दीगर कांग्रेस रहनुमाओं की जानिब से एहतजाज किया गया और उसके बाद तेलंगाना में बीजेपी कायदीन चिरागपा हो गए और उन्होंने राहुल गांधी व दीगर के खिलाफ एहतजाज करते हुए ये इल्ज़ाम लगाया कि राहुल गांधी ने सियासी मफादात के लिए मुल्क के इंतहाई हसास और हाई सिक्योरिटी जोन के क़वानीन और ज़वाबित की संगीन खिलाफ वर्जियाँ की है। मुजाहरे के दौरान बीजेपी कारकुनान ने कांग्रेस पार्टी और राहुल गांधी के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। उनका कहना है कि नीट के मामलात और दीगर तालीमी मसाइल पर तलबा को गुमराह करने और सस्ती शोहरत हासिल करने के लिए कांग्रेस कायदीन ने वज़ीर आज़म की रिहाइशगाह के बाहर एहतजाज करते हुए गैर कानूनी धरना देकर मुल्क की सलामती और प्रोटोकॉल को खतरे में डाला है। मलकाजगिरी के साबिक रुकन असम्बली मैनमपल्ली हनुमंत राव ने नई दिल्ली के जंतर मंतर पर पुलिस की जानिब से राहुल गांधी को रोक दिए जाने पर कहा कि मुल्क की आवाम इस बात को कभी नहीं भूलेगी कि राहुल गांधी के साथ पुलिस ने किस तरह का सलूक किया। पुलिस का रवैया इंतहाई काबिले एतराज़ था। मिर्चल मलकाजगिरी के अलवाल में कांग्रेस कायदीन ने आज वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का अलामती पुतला नजर आतिश करने की कोशिश की, ताहम पुलिस ने इस कोशिश को नाकाम बना दिया और कांग्रेस कायदीन को हिरासत में लिया। आपको बता दें कि दिल्ली के जंतर मंतर पर अपने जायज़ हुकूक के लिए एहतजाज करने वाले तलबा और CJP पार्टी के कारकुनान की हिमायत के लिए कांग्रेस के सीनियर रहनुमा राहुल गांधी जंतर मंतर पहुंचे थे, तो पुलिस की जानिब से उन्हें आगे बढ़ने से रोक दिया गया। इस वाक़े के बाद से मुल्क भर में कांग्रेस कारकुनान सरापा एहतजाज हैं। साबिक MLA मलकाजगिरी मैनमपल्ली हनुमंत राव की क़यादत में कांग्रेस कायदीन ने अलवाल में एहतजाजी मुजाहरा किया। MLA मैनमपल्ली हनुमंत राव ने पुलिस के रवैये की शदीद मज़म्मत करते हुए कहा कि मुल्क की आवाम इस बात को कभी नहीं भूलेगी कि राहुल गांधी के साथ इस तरह का सलूक किया गया था। उन्होंने कहा कि पुलिस का तर्ज अमल इंतहाई काबिल एतराज़ रहा। मैनमपल्ली हनुमंत राव ने कहा कि राहुल गांधी का ताल्लुक जिस खानदान से है उस खानदान ने मुल्क को 3 वज़ीर आज़म दिए हैं और राहुल गांधी खुद मुस्तकबिल में वज़ीर आज़म के ओहदे पर फायज होने वाले हैं। इसके बावजूद पुलिस ने उनके साथ जो सलूक किया है वो काबिल मज़म्मत है। मैनमपल्ली का कहना था कि पुलिस के सलूक से न सिर्फ कांग्रेस कायदीन बल्कि मुल्क के आम शहरियों को भी शदीद दुख पहुंचा है। भारत राष्ट्र समिति के अक़लियती क़ायद इनायत अली बाकरी की क़यादत में सैकड़ों की तादाद में गरीब और मुस्तहिक़ अफराद ने तेलंगाना स्टेट वक्फ बोर्ड के दफ्तर पहुंचकर 90 गज वक्फ अराज़ी की अलाटमेंट के लिए दरख्वास्त फॉर्म जमा कराए। तेलंगाना वक्फ बोर्ड के दफ्तर पर आज अवाम का हुजूम देखा गया। BRS के अक़लियती क़ायद इनायत अली बाकरी की क़यादत में मुख्तलिफ इलाक़ों के रहने वाले सैकड़ों गरीब मर्द व ख़वातीन वक्फ बोर्ड के दफ्तर पहुंचे और उन्होंने 90 गज वक्फ अराज़ी के अलाटमेंट के फॉर्म्स जमा कराए।
PRS قائد عنایت علی باقری نے میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ وقف بورڈ کی کئی ایکڑ اراضی اور جائیدادیں وقف مافیا کے ذریعے تباہ کی جا رہی ہیں، ان پر ناجائز قبضے ہو رہے ہیں اور وقف مافیا کی حوصلہ افزائی ہو رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر وہی وقف زمینیں ریاست کے غریب اور بے گھر لوگوں کو دے دی جاتی ہیں تو انہیں سر چھپانے کے لیے ایک ٹھکانہ مل جائے گا۔ مظاہرین اور درخواست گزاروں کی ایک بڑی تعداد کی جانب سے فارمز جمع کرانے کے بعد تلنگانہ وقف بورڈ کے چیئرمین سید عظمت اللہ حسینی اور وقف بورڈ کے CEO محمد اسد اللہ نے اس معاملے میں مداخلت کی اور سیکیورٹی انچارج کو ہدایت جاری کی کہ وہ تمام غریب شہریوں سے ان کی درخواستیں باقاعدہ طور پر وصول کریں۔ آج ہم تمام یہاں پر ILWF چیئرمین کی حیثیت سے میں یہاں پر CEO وقف بورڈ کو اور چیئرمین وقف بورڈ کو میں آج سے 8 دن پہلے ایک اپلیکیشن دیا تھا کہ ہم 500 سے زیادہ لوگ یہاں پر اپلیکیشن دینے کے واسطے آپ کے پاس آ رہے ہیں۔ جو بے گھر ہے، وائٹ کارڈ ہولڈر ہے، ان کو 99 گز آپ لیز پہ یا رینٹ پہ دیجیے۔ اس کے اوپر جب چیئرمین صاحب نے کہا تھا کہ نہیں ہمارے پاس ایسا کوئی پروویژن نہیں ہے، صرف 11 مہینے دے سکتے مبلغ، 4 دن کے واسطے 15 دن کے واسطے 11 مہینے ایکسٹینشن لینے کا کام ان کا حق ہے، آپ زمین دیجئے۔ اس کے اوپر میری بات ہوئی، میں CEO صاحب سے ہوئی، اس بارے میں علم لایا۔ اس کے بعد ہم فارم ILWF کی طرف سے ہم نے جاری کرے، اپلیکیشن ہم جو دیے اپلیکیشن دیے، وہ اپلیکیشن کے اندر کلیئرلی لکھا ہوا ہے ہم سبمٹ کر رہے ہیں، ہم کو نہیں دے رہے ہیں۔ میں یہ پوچھ رہا تھا کہ آپ ایکڑوں کی زمین جو لگاتار آزادی کے بعد MLA MP منسٹرز بڑے بڑے بزنس مینوں کو جو وقف کی زمین لیز پہ اور رینٹ پہ دیے ہیں، وہ کس چیزوں کے تحت، جس سنویدھان کے تحت دیے ہیں، آپ پوچھیں، اور یا ان کا کوئی آرڈر نکالے تھے؟ نہیں۔ تو ان کو بھی انہوں نے بھی ایک سادہ سا اپلیکیشن دیے اور زمین لے لیے، اور یہ لوگ بھی اپنے سادہ سا اپلیکیشن دے رہے ہیں، آپ دیجئے۔ اس کی کاپی ہم CEO وقف بورڈ کو، چیئرمین کو اور سیکرٹری مینارٹی ویلفیئر کو اور منسٹر مینارٹی ویلفیئر کو بھی ہم لکھے ہیں، یہ پورے کاپی سے، اور وہاں سبمٹ کریں گے۔ اور ہمارا مین ذمہ داری یہ ہے کہ ہمارے آب و اجداد، یہ تمام لوگوں کے بڑے لوگ اپنی اولاد کو نہیں دے کے وقف کے حوالے اس واسطے کرے کہ اس میں یتیم، اسیر، غریب، غربا کا حق ہے، یہ پلے، اور یہ لوگ بڑے لوگ MLA MP سارے لوگ یہ پورا کھا جا رہے ہیں۔ 99 گز ان کو دینے کے واسطے پیچھے ہٹ رہے ہیں۔ تو ہماری لڑائی، یہ 99 گز کی لڑائی جو ہے، یہ غریبوں اور مسکینوں کے لیے ہے، اور یہ لڑائی میں آپ کا ساتھ ہمارے لیے ضروری ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ آج تک آزادی کے بعد کوئی غریب یہ وقف بورڈ میں آ کے ہم کو زمین دیو 99 گز نہیں منگا۔ پہلی مرتبہ ان میں اویئرنیس لا کے میں لے کے آیا ہوں، اور ان کی لڑائی ضرورت پڑی تو میں یہاں سے لے کر ہائی کورٹ، سپریم کورٹ تک کیوں نہیں ہوتا لڑوں گا، یا وہ پوری زمین جو لیز پہ گئی ہے وہ کینسل ہونا، نہیں تو ان کو 99 گز ملنا، یہی میرا۔ اور جتنے لینڈ گرابر زمینوں پہ قبضہ کرے ہوئے ہیں، وہاں جا کے باضابطہ ان کو لے آ کے میں وہاں بٹھاؤں گا، اور وقف بورڈ کو کہوں گا کہ تم نے بچا سکتے تو یہ غریب زمین بچائیں گے۔ اور وقف بورڈ کو 1000 روپے کرایہ، 1 ایکڑ کو 45,000 روپے، 40,000 روپے مہینہ کرایہ آ سکتا، پر وہ زمینوں کو ویسے لاواری سے ڈالے ہوئے لینڈ گرابر قبضوں میں رکھے سو ہے۔ ریاستی وزیر پونگلیٹی سرینیواس ریڈی نے گاندھی بھون میں منعقد ہفتہ وار عوامی رابطہ پروگرام میں شرکت کرتے ہوئے عوامی مسائل سے واقفیت حاصل کی اور متعلقہ حکام کو ان مسائل کو فوراً حل کرنے کی ہدایت دی۔ تلنگانہ حکومت پرجا پالنا اقدام کے تحت عوام کے مسائل اور شکایت کے فوری حل کو یقینی بنانے کے لیے گاندھی بھون میں ہفتہ وار عوامی رابطہ پروگرام منعقد کر رہی ہے۔ آج ریاستی وزیر برائے مال پی سرینیواس ریڈی نے اس پروگرام میں شرکت کی۔ انہوں نے گاندھی بھون پہنچنے والی عوام اور مستحقین سے براہ راست ملاقات کرتے ہوئے ان کے مسائل سنے اور ان کی شکایات بھی وصول کی۔ پی سرینیواس ریڈی نے متعلقہ حکام کو سخت احکامات جاری کیے کہ موصول ہونے والی درخواستوں پر فوراً کارروائی کرتے ہوئے عوام کو راحت دی جائے۔ اس موقع پر عوام کی جانب سے اراضیات کے تنازعات، ہاؤسنگ اسکیمات اور دیگر محکموں سے متعلق مختلف امور پر شکایات کی گئی۔ پی سرینیواس ریڈی نے عوام کو یقین دلایا کہ حکومت تلنگانہ
عوامی مسائل کے حل کے لیے پرعزم ہے اور ہر شہری کی آواز کو سنا جا رہا ہے اور ان کے مسائل حل کیے جا رہے ہیں۔ تلنگانہ رکشنا سینا کی صدر کے کویتا نے ریاستی حکومت سے پرزور مطالبہ کیا ہے کہ وہ گیگ ورکرز اور ڈرائیورز کو درپیش مسائل کو فوری طور پر حل کرے اور ان کے ساتھ انصاف کرے۔ تلنگانہ رکشنا سینا کی صدر کے کویتا نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ سویگی، زومیٹو، اولا، اوبر اور ریپیڈو جیسی نامور کمپنیوں سے جڑے لاکھوں گیگ ورکرز اور ڈرائیورز سارا دن سڑکوں پر پسینہ بہاتے ہیں، اس کے باوجود ان کے ہاتھ کچھ نہیں لگتا۔ طویل محنت اور کٹھن حالات میں کام کرنے کے بعد بھی ان کی جیبیں خالی ہی رہ جاتی ہیں کیونکہ ان کا معاوضہ انتہائی کم ہے۔ یہ کویتا کا الزام ہے کہ بڑی بڑی ایگریگیٹر کمپنیاں غریب ورکرز اور ڈرائیورز کا استحصال کر رہی ہیں اور حکومت کو اس معاملے میں خاموشی توڑ کر انہیں انصاف دلانا چاہیے۔ یہ کویتا نے حکومت پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ یہ محنت کش طبقہ اپنے کام کے مناسب دام اور ریٹ میں اضافے کے لیے پچھلے 3 سال سے مسلسل فریاد کر رہا ہے، لیکن حکومت کی مجرمانہ غفلت اور لا تعلقی بدستور برقرار ہے۔ حکومت کو چاہیے کہ وہ فوری طور پر ایگریگیٹر کمپنیوں کے نمائندوں کو بلا کر مذاکرات کرے اور کرایوں یا کمیشن کے نظام کو بہتر بناتے ہوئے فیئر ریٹس کے نفاذ کو یقینی بنائے۔ یہ کویتا نے بتایا کہ اپنے جائز حقوق کی حصولی اور مسائل کے حل کے لیے گیگ ورکرز اور ڈرائیورز دوپہر تک احتجاج پر بیٹھے رہے۔ انہوں نے افسوس کا اظہار کیا کہ حکومت کو ایسی ہنگامی اور احتجاجی نوبت آنے ہی نہیں دینی چاہیے تھی اور بروقت اقدامات کرنے چاہیے تھے۔ یہ کویتا نے اعلان کیا ہے کہ تلنگانہ رکشنا سینا ان تمام پریشان حال گیگ ورکرز، آٹو اور کیب ڈرائیورز کے ساتھ چٹان کی طرح کھڑی ہے۔ نئی دہلی میں کانگریس قائد راہل گاندھی کی گرفتاری کے بعد سنگاریڈی میں کانگریس کے سینئر رہنما و سابق ایم ایل اے جگا ریڈی اور ان کی اہلیہ نے مرکزی حکومت کے خلاف احتجاج میں حصہ لیا۔ کانگریس کے سینئر رہنما راہل گاندھی کی نئی دہلی میں گرفتاری کے خلاف ملک بھر میں کانگریس پارٹی کے قائدین اور کارکنان کی جانب سے احتجاج کیا گیا۔ سنگاریڈی میں کانگریس کے سینئر رہنما سابق ایم ایل اے جگا ریڈی اور ان کی اہلیہ نرملا جگا ریڈی نے بھی مرکزی حکومت کے خلاف احتجاج درج کروایا۔ کانگریس قائدین اور کارکنان کی ایک بڑی تعداد نے ایک بائک ریلی نکالی جس میں جگا ریڈی اور ان کی اہلیہ نے حصہ لیا۔ آپ کو یاد دلا دیں کہ نئی دہلی میں وزیر اعظم کی رہائش گاہ کے قریب احتجاج کرنے والے ایل او پی راہل گاندھی اور پرینکا گاندھی کو پولیس نے حراست میں لیا اور اس غیر جمہوری عمل کے خلاف کانگریس کے سینئر رہنما جگا ریڈی نے شدید احتجاج درج کروایا اور اپنے غصے کا اظہار کیا۔ جگا ریڈی نے کہا کہ حکومت چلانے کے لیے بی جے پی حکومت جمہوری آوازوں کو دبانے کی کوشش کر رہی ہے۔ راہل گاندھی ملک کے نوجوانوں اور غریبوں کی آواز ہیں اور ان کی گرفتاری ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی۔ حیدرآباد میں رائڈ شیئرنگ اور آن لائن ڈیلیوری سروسز کا پہیہ جام، بہتر اجرتوں، کام کے منصفانہ حالات اور بنیادی حقوق کے مطالبے کو لے کر کیب اور آٹو ڈرائیور سمیت ڈیلیوری ورکرز نے آج ہڑتال کر دی۔ تلنگانہ گیگ اینڈ پلیٹ فارم ورکرز یونین اور تلنگانہ ایپ بیسڈ ڈرائیورز فورم کی جانب سے ریاست کی ہڑتال کی کال دی گئی تھی۔ ہڑتال کے دوران شہر بھر میں ہزاروں کی تعداد میں ورکرز نے حصہ لیا، جن میں کیب ڈرائیورز، آٹو رکشا ڈرائیورز، ای کامرس ڈیلیوری ورکرز اور موورز شامل رہے۔ یونین رہنماؤں کا کہنا ہے کہ مہنگائی کے اس دور میں کمپنیاں ورکرز کو انتہائی کم اجرت دے رہی ہیں، جس کی وجہ سے ان کے لیے اپنے اہل خانہ کا گزر بسر کرنا مشکل ہو گیا ہے۔ طویل اوقات کار کے باوجود انہیں مراعات اور جاب سیکیورٹی حاصل نہیں ہے۔ ورکرز نے ہڑتال کے دوران مطالبہ کیا کہ حکومت اور متعلقہ کمپنیاں فوری طور پر ان کے مسائل کا نوٹ لیں اور فی کلومیٹر کرایوں میں مناسب اضافہ کریں۔ شہر میں اس ہڑتال کے بعد روزانہ سفر کرنے والے عام شہریوں کو مشکلات پیش آئی، جبکہ آن لائن ٹیکسی اور فوڈ ڈیلیوری ایپس پر بکنگ سروسز بھی معطل رہیں۔ سکندرآباد کے علاقے چلکل گوڑا میں ایک خاتون نے بحث و تکرار کے دوران طیش میں آ کر اپنی ساس پدماوتی پر چاقو سے حملہ کیا۔ حملے میں 65 سالہ پدماوتی
शदीद जख्मी हो गई। जराये ने बताया चिलकलगुड़ा पुलिस स्टेशन हदूद के इर्राकुला बस्ती में किसी बात पर मुलजिमा विजय लक्ष्मी और 65 साला पद्मावती के दरमियान तनाज़ा पैदा हुआ और तनाज़ा इतना बढ़ा कि विजय लक्ष्मी ने तैश में आकर अपनी सास पद्मावती पर चाकू से हमला किया। 65 साला पद्मावती शदीद जख्मी हो गई। खून में लथपथ बुजुर्ग खातून की चीखों पुकार सुनकर पड़ोसी फौरन दौड़ पड़े। उन्होंने जख्मी खातून को इलाज के लिए करीबी अस्पताल पहुंचाया और पुलिस को इतला दी। डॉक्टर्स के मुताबिक मुतासरा खातून की हालत तशवीशनाक है। चिलकलगुड़ा पुलिस की टीम ने मौके पर पहुंचकर एक मुकदमा दर्ज किया और इस वाक़े की जांच शुरू कर दी। शहर हैदराबाद में SIO तेलंगाना की जानिब से एक गोल मेज इजलास मुनक्किद करते हुए हुकूमत तेलंगाना से पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप्स की फौरन बहाली का मुतालबा किया गया है। तलबा तंजीम SIO तेलंगाना की जानिब से हैदराबाद में पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप्स और RTF स्कीम के बहरान पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस और गोल मेज इजलास मुनक्किद हुआ। गोल मेज इजलास में रियासत के मायना स्कॉलर्स, मिली व समाजी कायदीन और तलबा रहनुमाओं ने बड़ी तादाद में शिरकत की, जिनमें अमीर हल्के जमात इस्लामी हिंद तेलंगाना, अजहरुद्दीन, सदर सफ़ा बैतुल माल गयास अहमद रशादी, प्रोफेसर उस्मानिया यूनिवर्सिटी डॉक्टर इस्लामुद्दीन मुजाहिद के अलावा सदर जमियत अहले हदीस तेलंगाना डॉक्टर शफीक आलम जामई, अमीर अमारत मिलत इस्लामिया मौलाना हुसामुद्दीन जाफर पाशा, सेक्रेटरी जमियत उलमा तेलंगाना मुफ्ती जुबैर खासमी, सेक्रेटरी असीम SQ मसूद के अलावा रियासती सदर SIO ब्रदर मोहम्मद फराज अहमद व दीगर शामिल हैं। इजलास के शुरका ने इस बात पर रोशनी डाली कि सन 1996 में शुरू की गई पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम ने SC, ST, BC, EBC अक़लियतों और माज़ूर तबक़ात के लाखों तलबा को आला तालीम हासिल करने के काबिल बनाया। उनका कहना था कि अगरचे माजी में स्कीम से लाखों गरीब तलबा मुस्तफ़ीद होते रहे हैं, लेकिन हालिया बरसों में इसकी अमल आवरी में शदीद कमी आई है। आदाद शुमार कहते हैं कि साल 2023-24 में सिर्फ 40% ही दरख्वास्तें मंजूर की गई। वहीं साल 2024-25 के दौरान एक भी स्कॉलरशिप मंजूर नहीं हुई, जिसकी वजह से हज़ारों गरीब तलबा सख्त माली परेशानी का शिकार हैं। SIO तेलंगाना और एसिम की मुसलसल कोशिशों और मुहिमात के नतीजे में हुकूमत ने साल 2025-26 के दौरान 150 करोड़ रुपए के बकाया जारी किए थे। बताया जाता है कि इसके अलावा तलबा के तालीमी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ और स्कीम की बर वक्त अमल आवारी के लिए नवंबर 2025 में तेलंगाना हाई कोर्ट में एक मफाद आमा की अर्जी भी दायर की जा चुकी है। इजलास में ये फैसला लिया गया है कि एक नुमाइंदा वक्त रियासत के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी से मुलाकात करेगा और उनके सामने संजीदा नौयत के इन मसाइल को रखकर अपने मुतालबात पेश करेगा। अगर हुकूमत ने मसले को हल करने और ज़ेर इल्तिवा स्कॉलरशिप जारी करने में नाकामी का मुजाहरा किया तो रियासत की सतह पर एक तहरीक चलाने का भी फैसला किया गया है। SIO तेलंगाना के रियासती सदर ब्रदर मोहम्मद फराज अहमद ने वाज़ेह किया कि स्कॉलरशिप्स कोई एहसान नहीं बल्कि तलबा का आईनी हक है। हुकूमत से मुतालबा किया गया है कि वो तमाम वाजिबात फौरी तौर पर जारी करे, RTF स्कीम को बहाल करे और इस बात को यकीनी बनाए कि माली मजबूरियों की वजह से रियासत का कोई भी होनहार तालिब इल्म तालीम से महरूम ना रहे। इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इंडिया तेलंगाना जोन की जानिब से स्कॉलरशिप के मौजू पे राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस मुनक़्क़िद की गई थी। अल्हम्दुलिल्लाह मुख्तलिफ़ उलमा इकराम और दानिश्वर शरीक रहे। सबका मुश्तरका इस बात का एहसास था कि हमारे स्टूडेंट्स, ख़ास तौर पर मुसलमान स्टूडेंट्स के साथ जो नाइंसाफ़ी हो रही है, उस सिलसिले में हम मुख्तलिफ़ नुमाइंदगी करेंगे। चीफ़ मिनिस्टर साहब से भी मिलेंगे और दीगर ज़िम्मेदारों से भी मिलकर इंशाअल्लाह उन तक ये बात पहुँचाएँगे। इसलिए कि ये फ़ीस रिइंबर्समेंट की रुकावट की वजह से ये बात फैक्ट्स एंड फिगर के ज़रिए ये मालूम हो रही है कि क़रीब 40,000 बच्चे इफ़ेक्ट हो रहे हैं। तो इस एतबार से 40,000 बच्चों का फ्यूचर और मुस्तक़बिल में जो लोग बेयर नहीं कर सकते हैं वो लोग एडमिशन्स नहीं लेंगे और जब एडमिशन नहीं लेंगे तो तालीम नहीं होगी और जब तालीम नहीं होगी तो समाज की तरक्की नहीं होगी। तो इस एतबार से हमारा मुतालबा है हुकूमत से कि वो जो है इस सिलसिले में सीरियस ले, फौरी ये फाइनेंशियल ईयर ख़त्म होने से पहले इसको रिलीज़ करें ताकि इस रियासत में भी मुसलमानों में का जो रोल रहा है
تلنگانہ کے فارمیشن میں ہو یا مختلف کاموں کے ڈیولپمنٹ کے سلسلے میں ہو، تو انشاءاللہ اس اعتبار سے یہاں کی حکومت توجہ دیں اور ان سے مطالبہ کریں، اور دوسری طرف ہم اسٹوڈنٹس اور ان کے پیرنٹس سے بھی یہ بات کا مطالبہ کریں، وہ بھی اس سلسلے میں الرٹ رہیں، وہ میدان میں آئیں، کوشش کریں، اور جہاں تک قانونی لڑائی بھی لڑ رہے ہیں ایس آئی او کی جانب سے عدالت ہائی کورٹ میں، ہمیں امید ہے انشاءاللہ وہاں ہمیں انصاف ملے گا۔ شکریہ۔ تلنگانہ مائنارٹی فائنانس کارپوریشن کے چیئرمین عبید اللہ کوتوال نے جوگلام گدوال ضلع میں اندرما مائنارٹی مہیلا شکتی اسکیم کے تحت اقلیتی خواتین میں سلائی مشینیں تقسیم کی۔ حکومت تلنگانہ خواتین کو ہنرمند بنا کر خود کفیل بنانے کے مقصد سے اندرما مائنارٹی مہیلا شکتی اسکیم چلا رہی ہے، جس کے تحت خواتین میں سلائی مشینیں تقسیم کی جاتی ہیں۔ آج تلنگانہ مائنارٹی فائنانس کارپوریشن کے چیئرمین عبید اللہ کوتوال نے جوگلام گدوال ضلع میں 139 خواتین میں سلائی مشینیں تقسیم کی۔ اس موقع پر گدوال کے ایم ایل اے بنڈلا کرشنا موہن ریڈی، میونسپل چیئرمین ٹملا وجے لکشمی، ڈی سی سی صدر راجیو ریڈی، ضلع اقلیتی بہبود کے افسر، ٹی جی ایم ایف سی کے اسسٹنٹ جنرل مینیجر اور کارپوریشن کے دیگر ارکان بھی موجود تھے۔ اس موقع پر عبید اللہ کوتوال نے تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی اور اقلیتی بہبود کے وزیر محمد اظہر الدین کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ ریاستی حکومت اقلیتی خواتین کی ترقی، ان کی سماجی و معاشی بہتری اور انہیں بااختیار بنانے کے لیے پرعزم ہے، اور اندرما مائنارٹی مہیلا شکتی اسکیم اسی ویژن کا ایک ثبوت ہے۔ کانگریس پارٹی کی رکن پارلیمنٹ پرینکا گاندھی نے مرکزی حکومت کو آڑے ہاتھوں لیا۔ کہا ان کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ اہم نہیں ہے، بلکہ طلبہ کے حقوق اور انصاف کی جنگ سب سے اہم ہے۔ کانگریس ایم پی پرینکا گاندھی وڈرا نے ملک کے موجودہ تعلیمی نظام اور طلبہ کے احتجاج پر حکومت کو سخت آڑے ہاتھوں لیا۔ پارلیمنٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے واضح کیا کہ سیاسی جبر یا ان کے ساتھ جو کچھ پیش آ رہا ہے وہ کوئی اہم بات نہیں ہے۔ اہمیت اس بات کی ہے کہ وہ ملک کے طلبہ کے ساتھ کھڑی ہیں۔ کانگریس قائد نے طلبہ کے جاری احتجاج کی حمایت کرتے ہوئے کہا کہ نوجوان کسی غیر قانونی مطالبے کے لیے نہیں بلکہ ایک حقیقی اور بنیادی مسئلے پر پرامن احتجاج کر رہے ہیں، اپنے حقوق مانگ رہے ہیں۔ لیکن المیہ یہ ہے کہ مسابقتی امتحانات کے دوران بار بار پیپر لیک ہونے کے گھناؤنے فعل نے ملک کے لاکھوں ہونہار نوجوانوں کے مستقبل کو تاریک اور تباہ کر دیا ہے۔ پرینکا گاندھی نے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ملک کا پورا تعلیمی نظام مکمل طور پر تباہ ہو چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹ کے اندر اپوزیشن لیڈرز کو نہ تو بولنے کی اجازت دی جاتی ہے اور نہ ہی عوامی اہمیت کے حامل سنگین مدعے پر احتجاج کرنے دیا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جمہوری اداروں میں عوامی نمائندوں کے منہ بند کیے جا رہے ہیں اور دوسری طرف اپنے مستقبل کی بھیک مانگنے والے پرعزم نوجوانوں پر تشدد ہو رہا ہے۔ انہوں نے دو ٹوک الفاظ میں کہا کہ ملک میں اب جمہوریت کا نام و نشان باقی نہیں رہا اور جمہوری اقدار کا گلا گھونٹا جا رہا ہے۔ قومی دارالحکومت دہلی میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات اور سیکیورٹی خدشات کے تحت دہلی میٹرو ریل کارپوریشن نے 16 میٹرو اسٹیشنز کو اگلے احکامات تک بند کر دیا۔ اچانک اٹھائے گئے اس قدم سے مسافرین کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ دہلی میٹرو ریل کارپوریشن نے سیکیورٹی کے سخت انتظامات اور سیکیورٹی خدشات کے چلتے 16 اہم میٹرو اسٹیشنز اگلے احکامات تک بند کر دیے ہیں۔ جو اسٹیشنز فوری طور پر بند کر دیے گئے ہیں ان میں لوک کلیان مارگ، راجیو چوک، پٹیل چوک، رام کرشنا آشرم مارگ، 12 کمبا روڈ، سپریم کورٹ، سیوا تیرتھ، جنپت، منڈی ہاؤس، سینٹرل سیکریٹریٹ، آئی ٹی آئی او، دہلی گیٹ، اندر پرست، خان مارکیٹ، جور باغ اور شیواجی اسٹیڈیم شامل ہیں۔ مسافرین کی سہولت کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ واضح کیا ہے کہ راجیو چوک، منڈی ہاؤس اور سینٹرل سیکریٹریٹ کے مقامات پر ٹرین تبدیل کرنے یعنی انٹرچینج کی سہولت دستیاب رہے گی۔ مسافر ان اسٹیشنز کے ذریعے ایک لائن سے دوسری لائن پر سفر کر سکیں گے، تاہم باہر نکلنے یا اندر داخل ہونے کی اجازت نہیں ہوگی۔ حکام نے مسافرین کو مشورہ دیا ہے کہ وہ
आइंदा मालूमात या हुकूमती अहकामात आने तक अपने सफ़र के लिए मुतबादिल रास्तों का इंतखाब करें और जहमत से बचें। कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी ने मरकजी हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाते हुए दावा किया है कि एनडीए के दौरे हुकूमत में 10 सालों के दौरान 152 पेपर लीक हुए हैं और 7.5 करोड़ तलबा मुतासिर हुए हैं। मुल्क में तालीमी निज़ाम की अबतर हालत और इम्तहानात के पर्चे लीक होने के मामले पर लोकसभा के कायद हिज़्ब इख्तिलाफ राहुल गांधी ने मरकजी हुकूमत को आड़े हाथों लिया और तालीमी निज़ाम को तबाह करने का संगीन इल्ज़ाम आयद किया। नई दिल्ली में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कांग्रेस रहनुमा ने दावा किया कि पिछले 10 सालों में एनडीए की हुकूमत के दौरान मुल्क भर में कुल 152 पेपर लीक के वाक़यात पेश आ चुके हैं। उनका कहना था कि इस बद इंतज़ामी का खमियाजा मुल्क के तकरीबन 7.5 करोड़ तलबा और उनके अहले खाना को भुगतना पड़ा है। राहुल गांधी ने कहा कि हिंदुस्तान का तालीमी निज़ाम जो कभी पूरी दुनिया में अपनी बेहतरीन और शफाफियत की वजह से जाना जाता था, आज धोखाधड़ी और रिजिड सिस्टम बन चुका है। गरीब और मेहनती तलबा के मुस्तकबिल के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। उन्होंने अफसोस का इजहार किया कि इतने बड़े पैमाने पर होने वाले इंकशाफात और जराइम के बावजूद मुजरिमों के खिलाफ कार्रवाई नहीं हो रही है। राहुल गांधी ने कहा कि 10 सालों में 152 पेपर लीक हुए हैं, लेकिन जिम्मेदारान को सजा नहीं दी गई है। इससे करोड़ों गरीब और मिडिल क्लास तलबा की जिंदगियों पर बुरा असर पड़ रहा है और उनकी उम्मीदें तबाह हो रही हैं। राहुल गांधी ने सिर्फ पेपर लीक तक ही बात महदूद नहीं रखी, बल्कि उन्होंने मिडिल क्लास और गरीब खानदानों पर पड़ने वाले माली बोझ पर भी शदीद तशवीश जाहिर करते हुए कहा कि आज के दौर में अच्छे तालीमी इदारों में दाखिला दिलाना और इम्तहानात की तैयारी कराना गरीब और मतवसत तबके के वालिदैन की जेबों पर बराह रास्त डाका डालने के बराबर है और तालीम एक आम आदमी की पहुंच से बाहर होती जा रही है। कांग्रेस रहनुमा ने तलबा पर होने वाले मुबैना पुलिस लाठीचार्ज और कार्रवाइयों की भी सख्त मजम्मत की और तलबा के मुतालबात की गैर मशरूत हिमायत का ऐलान किया। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल, वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर,